अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियोस हमारे लड़कियों पे है। आज के सिचुएशन में लड़कियों की क्या स्थिति है। हमने मायके के आस में ससुराल को छोड़ते हुए उन लड़कियों को देखा है और बाद में नसीबों को दोष देते उन लड़कियों को हमने देखा है। तो आप लोग ही कमेंट में बताइएगा, अगर हमारे नसीब में सब कुछ अल्लाह पाक लिख देते तो फिर हमें दुआ मांगने की तौफीक अता क्यों करते। तो मैं आप लोगों को बताऊंगी, एक औरत चाहे तो घर को जन्नत भी बना सकती है, एक औरत चाहे तो घर को जहन्नम भी बना सकती है। मेरा कहने का यही मतलब है, एक औरत के ऊपर सब कुछ डिपेंड करता है। हस्बैंड कैसा है, ससुराल वाले कैसे हैं, ये मैं कुछ भी नहीं मानती, कुछ भी नहीं मानती। मैं जो कुछ भी मानती हूँ सिर्फ औरतों को ही मानती हूँ। और ये बिल्कुल सच भी है, क्योंकि इस चीज़ को हमने अपनी ही ज़िंदगी पे आजमा के देख चुकी हूँ। देखिए, लड़की अगर अपने ससुराल में रह जाए, लड़की अगर अपने ससुराल में रह जाए और हर रिश्ते को दिल से अपनाए तो घर को जन्नत बना सकती है, घर को जन्नत बना सकती है। ना ऊंची आवाज हो, ना ऊंची आवाज हो, ना किसी रिश्ते में तकरार हो। शौहर क्या, पूरी दुनिया जीत सकती हो। एक ससुराल ही क्या, पूरी दुनिया आप जीत सकती हो। जब बीवी अगर प्यार से बोले, जब बीवी अगर प्यार से बोले तो शौहर का दिल पिघल जाता है। और लबों पे हमेशा एक छोटी सी मुस्कुराहट रखे तो घर खुशियों से भर उठता है। बिल्कुल ये बात सच है। आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। हमने अक्सर लड़कियों को ही दोष दिया है घर को टूटने में, और हमेशा एक लड़कियों को ही शाबाशी दिया है घर को जोड़ने में। क्योंकि औरत चाहे तो किसी भी रिश्ते को तोड़ सकती है और किसी भी रिश्ते को जोड़ भी सकती है। चाहे देखिए, सबसे बड़ी बात तो इंसान के लिए इंसानियत ही काफ़ी है। कौन सास है कौन ससुर है ये मायने नहीं रखता। कौन सास है कौन ससुर है, कौन हस्बैंड है, कौन हमारी ननद है, कौन हमारे देवर है, ये कुछ भी मायने नहीं रखता। रिश्ते तो बाद में बनते हैं, रिश्ते जो है वो बाद में बनते हैं, लेकिन एक इंसान की इंसानियत तो पहले ही जिंदा हो जाती है। हम एक इंसान है, सामने वाला एक इंसान है, तो हमें उसकी कद्र करनी चाहिए। ये ना हो, देखिए कभी भी बहुत ऐसे लोग कहते हैं मैं ससुराल वाले अच्छे नहीं है, मैं छोड़ के चली आई, ये सास अच्छे नहीं है, ससुर अच्छे नहीं है, मैं बोलती नहीं हूँ। ये बिल्कुल गलत बात है, फिजूल बात है। आपको जो अच्छा नहीं लगता है तो आप उसे समझाएं। देखिए, बहुत ऐसे लोग ये भी कहते हैं कि वो अच्छा नहीं है ना, मैं उसे बोलना ही छोड़ दी। क्या आप अच्छी हैं तो आप उसे अच्छी बना नहीं सकती हैं? क्या आप अच्छे हैं तो आप उस इंसान को अच्छे नहीं बना सकते? अगर हम ऐसे ही ढूंढते रहें कि अच्छे दोस्त बनाएंगे, अच्छे एक हस्बैंड बनाएंगे, अच्छे एक सास हमें चाहिए, हमें एक अच्छे ससुर चाहिए, हमें एक अच्छी फैमिली चाहिए, तो बताइए वो बिगड़ी हुई फैमिली या वो बिगड़े हुए लोग कैसे सुधरेंगे? कोई चांस है सुधरने का? नहीं चांस है। तो हम अच्छे हैं तो हमारा समाधान यही होना चाहिए, हमारा सिद्धांत यही होना चाहिए कि हमें जो भी गलत इंसान मिलेगा हम उसे अच्छी सोच, अच्छी राय, अच्छी दिशाएं दिखाएंगे, ताकि वो भी इंसान अच्छा बना और उसका परिवार भी अच्छा बने। ये ना हमारे सास ऐसे हैं, हमारे सास ससुर ऐसे हैं, हमारे अम्मी अब्बू ऐसे हैं, इसलिए हमें बोलने का मन नहीं करता। तो इसी में ई ना की और शाबाशी दे दे, अच्छी करती हो नहीं बोलती हो, वैसे लोगों से नहीं बोलना चाहिए। हाँ, हम तो ऐसे रहते तो हम तो छोड़ते ही नहीं, हम तो एकदम। अरे ये कहाँ की बहादुरी है? बहादुरी तो तब है कि जब हमें एक खराब इंसान मिले और हम उस इंसान को अच्छा बनाएं, इसे ज़िंदगी कहते हैं। तो गाइस, हमारी सोच हमेशा रहती है कि हम हर एक इंसान को सही रास्ता दिखाएं, सही रास्ते पे लाएं, क्योंकि दुनिया में हम सिर्फ क्या है, दुनिया में हमारा जीना खाना रहना यही है। अच्छे घर मिले, अच्छे पैसे मिले, बस यही सोच है ना। लेकिन ये सब लेकर हम क्या करेंगे? दुनिया में ही छोड़ के चले जाएंगे। और अगर हम किसी को खुशियाँ दिए हो, किसी को हम अच्छे राय दिए हो, किसी के साथ हम अच्छा बिहेव किए हो, तो वो हमारी आखिरत तक जाएगी। तो आप लोग भी इसी राह आप लोग इसी राह पे चलिए, अच्छे से अच्छे दुनिया में अच्छे से अच्छे लोगों को बनाइए। आप लोगों को अगर कोई गलत इंसान मिलता उसे अच्छे बनाने की कोशिश कीजिए। हम तो मतलब सोचते हैं कि
کاش ہماری شادی بہت خراب انسان سے ہو گئی ہوتی، بہت خراب انسان سے ہو گئی تھی، بہت خراب گھر میں ہو گئی ہوتی، میں یہی سوچتی ہوں وہ دنیا کا سب سے خراب گھر ہوتا، ایسے گھر میں میری شادی ہوئی تھی، قسم خدا کہ اس گھر کو ہم جنت بنا دیے ہوتے اور اس گھر کو ہم ایک دم سنوار دیتے، ایک ایک ویکتی کو ہم اچھا بنا دیے ہوتے، کیونکہ آج کے ڈیٹ میں بھی ہمیں جو انسان ملے ہیں اللہ کا شکر ہے وہ بہت اچھے ہیں، بہت اچھے ہیں، لیکن آپ لوگوں سے بھی یہی گزارش ہے کہ آپ لوگ ہر ایک انسان کو اچھی بنائیے، دیکھیے اپنی منہ سے اپنے تعریف نہیں کرنی چاہیے، لیکن میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ ہم سے کبھی کسی انسان سے کبھی جھگڑا ہوا ہی نہیں ہے، جھگڑا ہوتا بھی ہے تو مطلب سب صحیح ہو جاتا ہے، تو ایسے آپ لوگ بھی بنیے، کیونکہ سمسیا کا کبھی بھی سمادھان نکالنا چاہیے، مطلب چھوڑ کے بھاگنا نہیں چاہیے، چھوڑ کے بھاگے تو وہ انسان ہی کیسا، بتائیے وہ انسان کیسا، تو ہم جو آج کل کی زمانے کی لڑکیاں ہیں ان لوگوں سے یہی کہنا چاہیں گے کہ دیکھیے میکے میں کچھ ہونے والا نہیں ہے، آپ لوگ اپنے سسرال کو اپنا گھر سمجھ کے رہیے، اگر وہاں پہ کوئی دقت ہوتی ہے، دیکھیے شوہر جو ہے نا اگر آپ کے لائق نہیں ہے تو آپ اس کے لائق بن جائیے، ایک آپ لوگ وہ فلم دیکھے ہوں گے بلندی پکچر میں امیتابھ بچن ہے، ان کی باتیں ہمیں بہت اچھی لگتی ہے، وہ کیا کہتے ہیں انل کپور رہتا ہے نا، سوری ہاں انل کپور ہی رہتے ہیں، امیتابھ بچن انل کپور رہتے ہیں، تو وہ کیا کہتے ہیں کہ میں چھوڑ کے جا رہا ہوں، تو وہ آتے ہیں ان کے بڑے بھیا رہتے ہیں بہو کو چھوڑ کے کہاں جا رہا ہے، یہ صحیح نہیں ہے، اس نے آپ کو للکارا، آپ سے زبان لڑایا، میں اس کو نہیں رکھوں گا، میں اس کے گھر لے کے جا رہا ہوں، تو ان کی باتیں مجھے بہت اچھی لگتی ہے، وہ کہتے ہیں نا ارے اس میں دقت کیا ہے، بہو کو چھوڑ دینے سے کیا تمہارا زندگی کٹ جائے گا، کیا تمہارا رشتہ اور مضبوط ہو جائے گا، کبھی ایسا نہیں ہوگا، اگر بہو تمہارے لائق نہیں تو تم بہو کے لائق بن جاؤ، تو دیکھیے بات یہ بالکل صحیح ہے، اگر آپ لوگوں کے شوہر آپ لوگوں کے لائق نہیں ملتے ہیں تو آپ لوگ اپنے شوہر کے حساب سے ہی ہو جائیے، اور ایسا نہیں ہے کہ بیوی جو کہے شوہر نہ مانے، ہر عورت کو اللہ نے وہ طاقت عطا فرمائی ہے، اب وہ چاہے جو بھی طاقت ہو جیسی بھی ہو، مطلب وہ شوہر کو جیسے بھی چاہے مطلب منا ہی لیتی ہیں کسی باتوں کے لیے، جیسے چاہے ویسے بنا ہی لیتی ہیں، اور شوہر مانتے ہیں تو پھر یہ تو بات پیدا ہی نہیں ہوتا کہ ہمارے ہسبینڈ اچھے نہیں ہیں، ہمارے ہسبینڈ یہ نہیں کرتے، ہمارے شوہر ایسے ہیں، ہمارے فیملی والے ایسے ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، وہ سب آپ پہ نربھر کرتا ہے کہ آپ کیسے ہو، آپ کس کو کتنا جیت سکتے ہو، یہ زبان کی جو بھاشا ہے نا، یہ زبان کی جو بھاشا ہے یہ کسی کا دل جیت بھی سکتی ہے اور کسی کے آگے اپنا ہی دل کو ہار بھی سکتی ہے، اگر زبان کی بھاشا صحیح ہو تو شریر کا ویاکرن بھی بن جاتا ہے، اور اگر زبان کی بھاشا خراب ہو نا تو اچھا خاصا گرامر بھی بیکار ہو جاتا ہے، تھوڑی سی ہنس دی ہوں آپ لوگوں کے سامنے کیونکہ آپ لوگ کو مطلب یہ ویڈیوز دیکھنے میں بورنگ ہو جائے گا، لیکن یہ جو بھی بات میں بولی ہوں بالکل رائٹ بولی ہوں، اور آگے بھی نیکسٹ میری ویڈیوز ایسی ہی آئے گی، تھوڑا بچوں کے ایگزام میں بزی ہو گئی تھی، بچوں کا ایگزام ابھی چل ہی رہا ہے لیکن اب بس ایگزام ہی کرانا ہے، تو اس وجہ سے میں ان سب باتوں کو میں سوچ نہیں پاتی تھی، لکھ نہیں پاتی تھی، تو بولوں گی کہاں سے، اس کو لکھنا پڑتا ہے گائز، پھر یاد کرنا پڑتا ہے، پھر بولنا پڑتا ہے، بہت محنت لگتا ہے اس کے لیے، تو آپ لوگ میرا ساتھ دیجیے کہ میں ایسی ویڈیوز لے کے آتی رہوں، زندگی کا جینے کا طریقہ میں سکھاؤں گی اپنے ویڈیو کے مادھیم سے، اور ہر لڑکیوں سے میں یہی کہنا چاہوں گی دیکھیے میری آپ لوگ دیکھ لیجیے، زندگی میں ہمیشہ ایک آنکھ کو اندھا اور ایک کان کو بہرا، اور دماغ میں وہ باتیں کبھی مت رکھیے گا جس سے کسی کا دل دکھتا ہو، یہ سب چیز کو آپ کو اگنور کرنا پڑے گا، پھر آپ خود اپنی زندگی کو اتنی خوبصورت بنا دیں گے کہ آپ کبھی سوچ ہی نہیں ہوں گے، اس چیز کو ہم خود آزما کے دیکھ چکے ہیں، یہ بالکل رائٹ بالکل صحیح باتیں ہیں، حقیقت باتیں ہیں، کبھی ہم اس انسان کو آگے بڑھتے ہوئے نہیں دیکھے ہیں جو انسان کرودھ میں رہتا ہو، اور کبھی وہ انسان اچھا بھی نہیں ہوتا ہے جو انسان کرودھ میں رہتا ہو، تو اس دل میں جو کرودھ ہوتا ہے نا اسے نکال دینا چاہیے، ہم تو اپنے دل میں کسی جھگڑے لڑائی والی باتوں کو رکھے نا تو ایک دم یار زخم بن جاتا ہے، میں پاگل ہونے لگتی ہوں، اس کو جب تک جھگڑا نہیں کریں گے لڑائی نہیں کریں گے میرا من ہلکا نہیں ہوتا ہے، تو ہم ترنت یا جو بھی دل میں ہوتا ہے دماغ میں ہوتا ہے بول بول کے ہم جھگڑا وڑا کر کے رہ جاتے ہیں، ویسے آپ لوگ بھی کریے، ایک اچھا انسان بننے کے لیے نا ایک اچھا انسان بننے کے لیے سب کچھ بھولنا پڑتا ہے، تو آپ لوگ اپنی زندگی کو بہتر نہیں بہترین بنائیے، اور ایک دوسرے کی حفاظت میں لگ جائیے، کیونکہ اللہ نے ہمیں پیدا کیا ہے ایک دوسرے کی حفاظت کرنے کے لیے، یہ نہ کہ اپنی ہی زندگی کو بہتر بنائیں، خود کو خوب
ऊंची हवेली बनाएं, 4 गाड़ियां दरवाजे पे खड़ी कराएं और हमें लोग अच्छा कहें, ये सब हमारे वो क्या इस्लाम के खिलाफ है। अगर खुदा ने दौलत दे दी है तो आप दूसरों को बांट दीजिए और अपनी दौलत पे फख्र कीजिए और जिंदगी में आप लोग हर एक इंसान को अच्छी सोच, अच्छी राय दीजिए और आप खुद भी अच्छा बनिए। वो तो मतलब नमाज किताब करना, हर एक करना वो अलग चीज़ है, लेकिन हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी इंसानियत रखना, इंसानियत जिंदा रखना है, इंसान को समझना समझाना, हर एक चीज़ ये सब बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है गाइस। ये मैं गलत नहीं बोल रही हूँ, बिल्कुल राइट बोल रही हूँ। अगर जबान कैंची की तरह चलेगी ना तो आपके शौहर क्या, आपके माँ बाप, आपके भाई बहन ही आपको ठुकरा देंगे। इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। तब तक के लिए बाय बाय। अल्लाह की दुआएं दुआओं में याद रखिएगा आप लोग।